वाकया है? देखिए, मैं राम जन्मभूमि ट्रस्ट के द्वारा मुझे निमंत्रण मिला, ऐसे चीफ इमाम होने के नाते मुझे जाना के लिए। मैं 2 दिन तक इस पर बहुत विचार करता रहा कि मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि मेरे लिए मेरी ज़िंदगी का ये सबसे बड़ा फैसला था। मैंने फिर फैसला ये लिया कि मुझे जाना है आपसी सौहार्द के लिए, अपने देश के लिए, राष्ट्रहित में। ये मैंने फैसला लेते हुए मैं अयोध्या चला गया। वहाँ जाके तमाम अयोध्या वासियों ने मेरा स्वागत किया, साधु संतों ने मोहब्बत का इजहार किया, इस्तकबाल किया। वहाँ से मैंने अपना एक पैगाम, जो कि पैगाम मोहब्बत, मैंने वहाँ से दिया। वो पैगाम मोहब्बत जो था, मैंने उसमें कहा कि हमारी सबकी जातियाँ ज़रूर अलग हो सकती हैं, हमारे पंथ ज़रूर अलग हो सकते हैं, हमारे इबादत करने की तरीके, पूजा पद्धति अलग हो सकती है, हमारे सबके धर्म ज़रूर अलग हो सकते हैं, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा धर्म है इंसान और इंसानियत का है। और हम भारत में रहते हैं, हम सब भारतीय हैं। आओ हम सब मिलकर भारत को मजबूत करें, भारतीयता को मजबूत करें, राष्ट्र सर्वोपरि है। ये पैगाम मोहब्बत जैसे ही दिया, देश के तमाम सारे चैनलों पर, तमाम सोशल मीडिया पर ये मेरा वायरल हो गया। वायरल होने के बाद उनको सबको ये मालूम हो गया कि इमाम साहब, चीफ इमाम साहब वहाँ पहुँच गए और उन्होंने ये फतवा जारी कल किया है। वैसे तो मुझे 22 जनवरी की शाम से ही तमाम मेरे नंबर्स पर अलग अलग जगहों से मुझे धमकियाँ आने लगी, मेरे ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ माहौल बनाने लगे, मेरे ख़िलाफ़ उन्होंने जो अब शब्द जो कहने के होते हैं वो कहे। तमाम मुझे अलग अलग जगहों को, मुझे, मेरे परिवार को तमाम बहुत सारा बुरा भला कहा जाने लगा। इसी बीच में कुछ फ़ोन्स कॉल आए जिनको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, उनके नंबर्स, जिन्होंने मुझे जान से मारने के लिए, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने के लिए जो इस तरह के फ़ोन आए, वो भी फ़ोन आए, माफ़ी के भी फ़ोन आए। तो लास्ट में कल रात को ही एक फ़तवा जारी हुआ है, जिनका नाम है मुफ्ती साबिर हुसैनी कासमी, जो शख्स एक इंस्टीट्यूट चलाते हैं मुफ्तियों का, जिनका मुफ्ती क्लासेस के नाम से उनका चलता है। मैं उनको जानता नहीं हूँ, मेरी उनसे कोई जानकारी नहीं है, लेकिन ये सोशल मीडिया के माध्यम से, वो तमाम देश भर के इमामों के माध्यम से मेरे पास अलग अलग जगहों से फतवा आना शुरू हो गया था। चूँकि उन्होंने ये, इसमें मेरा एक नंबर है, मेरा मोबाइल का नंबर उन्होंने इसमें ये मेंशन कर दिया है अपने फतवे के अंदर, जिसमें उन्होंने साफ तौर पे मेरा नंबर जाहिर करके तमाम पूरे देश के लोगों को मेरा नंबर दे दिया, इमामों को दे दिया, ये फतवा जारी कर दिया। उनसे इन्होंने कहा है कि ये माफ़ी मांग लें, मेरा बायकाट कर रहे हैं, और मुझसे उन्होंने कहा है कि आप जो है इस्तीफ़ा दें, वरना आप अपना अंजाम सोच लें। इसमें उन्होंने 4 बिंदु इसमें बुनियादी हैं, 4 बिंदु इसमें बुनियादी हैं। एक बिंदु उनका ये है कि आप प्राण प्रतिष्ठा में क्यों गए, आप चीफ इमाम हैं, आपको जाने का अधिकार ही नहीं है, आप इसलिए आप पर कुफ्र का फतवा जारी होता है, इसलिए आप भी इस फतवे के लिहाज से आप खारिज हो गए, लिहाजा अब आप पर कुफ्र का फतवा जारी कर दिया गया है और तमाम अलग अलग जो उसकी सज़ाएं हैं इसमें मुकर्रर कर दी गई हैं। लेकिन अगर उनको मेरे इस पैगाम मोहब्बत से तकलीफ़ है, मेरा विरोध कर रहे हैं, तो उनको, मुझे लगता है शायद उनको पाकिस्तान चला जाना चाहिए। अब वो लोग जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जो देश से मोहब्बत करते हैं, वो मेरा समर्थन करेंगे। जो मेरा नाज़रीन मोहतरम, 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर का उद्घाटन हुआ, जो बाबरी मस्जिद को तोड़कर बनाया गया। तो उसमें जहां हिंदुस्तान भर से बहुत सारे लोगों को बुलाया गया, वहीं पर चीफ इमाम मौलाना उमैर इलियासी को भी बुलाया गया। और ये वहाँ पर पहुँचे उस दावत पर, राम मंदिर के उद्घाटन के जो समारोह हुआ उसके अंदर, और वहाँ पहुंचकर इन्होंने कहा कि मैं पैगाम मोहब्बत लेकर आया हूँ, इंसानियत के नाते यहाँ पर आया हूँ, और मैं इसीलिए आया हूँ ताकि हम लोग आपस में एक दूसरे से मिल जुल कर हिंदुस्तान में रहें। तो इस तरह की इन्होंने बातें की वहाँ जाकर,
اور اب تقریباً 1 ہفتہ گزر چکا ہے اور ان کے خلاف کفر کا فتویٰ لگ چکا ہے۔ جو لگانے والے انہی کے مکتبہ فکر کے لوگ ہیں جنہوں نے ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا ہے، اور جس میں کہا گیا ہے کہ یہ مولانا عمیر الیاسی صاحب جو ہیں اپنے اس عمل پر اور اس طرح کی حرکت پر معافی مانگے، اور اس طرح سے ان کے کفر کا انہوں نے کہا ہے۔ جبکہ یہ جب سے گئے ہیں تبھی سے مسلمانوں میں ایک مسلمان کمیونٹی کے اندر ان کے خلاف ایک غم و غصے کی لہر تھی، اور ان کے خلاف طرح طرح کی لوگ باتیں بھی کر رہے تھے، اور لوگ ان کی بڑی مذمت کر رہے تھے، بڑی برائی کر رہے تھے، اور ان کے خلاف طرح طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہے۔ اور اب یہ جیسا کہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے لوگ دھمکیاں دے رہے ہیں، اور یہاں تک کہ لوگ مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دے رہے ہیں، اور طرح طرح کی اس طرح کی بکواس باتیں کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے، کوئی بھی مسلمان اگر کسی سے نظریاتی اختلاف رکھتا ہے تو وہ اپنی جگہ پر ہے، علمی اختلاف رکھتا ہے تو وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن ہندوستان کے قانون کے اندر اور ہندوستان جیسے ملک کے اندر کسی کو بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی کو ڈرائے، دھمکائے، اس کو جان سے مارنے کی دھمکی دے، کیونکہ ہمیں یہاں پر بالکل قانون کے تحت ہی رہنا ہوگا۔ لیکن مولانا عمیر الیاسی صاحب سے بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ان کی اس بات پر اعتراض کیا گیا وہاں جانے پر، تو یہ کہتے ہیں کہ جن کو اختلاف ہے وہ پاکستان چلے جائیں۔ بھائی کیوں پاکستان چلے جائیں؟ یہاں کے رہنے والے سارے مسلمان ہندوستانی ہیں، اور ان کے باپ دادا ہندوستانی ہیں، اور ہم ہندوستان ہی میں پیدا ہوئے، یہیں الحمدللہ ہم آخری دم تک اپنی شریعت، اپنے دین پر، اپنے مذہب پر عمل کرتے ہوئے رہنے والے ہیں۔ اور یہ باقاعدہ سویدھان نے چیزوں کا ادھیکار دیا ہے کہ مسلمان اپنے مذہب پر، اپنے دین پر، اپنی شریعت پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں۔ تو یہ کیا آپ سے اختلاف کرنا، کیا آپ سے اپنا نظریہ الگ رکھنا، یہ کیا اس بات کی دلیل ہے کہ پاکستان چلے جائیں؟ بھائی کیوں پاکستان چلے جائیں؟ ہم ہرگز پاکستان جانے والے نہیں ہیں۔ اور یہاں پر انہوں نے ایک بات یہ بھی کہی کہ جو رام مندر کے ادگھاٹن میں جو گیا، تو یہ جو رام مندر تھا یہ راشٹر مندر تھا، جبکہ یہ راشٹر مندر کیسے ہو سکتا ہے؟ بھائی یہ تو ہندوؤں کا ایک مندر ہے، رام مندر، یہ راشٹر مندر کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ مولانا بھی عجیب ہے کہ جب بھی باتیں کرتے ہیں تو کچھ بھی بول جاتے ہیں۔ ابھی کچھ دنوں پہلے ان کا ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا موہن بھاگوت کو کہ یہ راشٹر پتا ہے۔ تو مولانا کچھ بھی بول جاتے ہیں، اور یہ کچھ بھی اس طرح کی اوٹ پٹانگ کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں، اور جب ان کی حرکتوں پر ان کو ٹوکا جاتا ہے، ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی اصلاح کیجئے، اپنے آپ کو صحیح کیجئے، تو مولانا کہتے ہیں کہ پاکستان چلے جائیے۔ تو بھائی یہ کوئی آپ کا جواب نہیں ہے، اور یہ کوئی بات نہیں ہوتی ہے کہ پاکستان چلے جائیں یا مسلمان مجھ سے یہاں نفرت کر رہے ہیں۔ بھائی مسلمان آپ سے نفرت نہیں کرتے، آپ کی ایک اصلاح کی بات کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو صحیح کریں۔ باقی جو ہمارے بھائی جتنے بھی ان سے نظریاتی اختلاف رکھتے ہیں اور علمی اختلاف رکھتے ہیں، تو ان سب سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ اختلاف اپنی جگہ پر ہے، لیکن یہ آپ کو کسی کو ہراساں کرنے، کسی کو ڈرانے، دھمکانے آپ کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ہندوستان جیسے سیکولر ملک کے اندر قانون کے دائرے میں رہ کر ہی اپنی بات آپ رکھ سکتے ہیں۔ گزارش ہے ویڈیو کو تمام لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔